मोजज़ा उस वक्त तक काम करता है जब तक साहिब मोजज़ा जिंदा हो। मूसा रहे मोजज़ा काम करता रहा, सुलेमान रहे मोजज़ा काम करता रहा। मूसा और सुलेमान गए, चीज रह गई लेकिन मोजज़ा न रही। कुरान आज भी मोजज़ा है। तो मानो कि कोई साहिब मोजज़ा पर्दे गैब पे बैठा हुआ है। تو देखो बहुत आहिस्ता आहिस्ता तुम्हें मंजिल फिक्र से करीब कर रहा हूँ। कुरान मोजज़ा है। यहाँ तक आ गए हो? खुदा की कसम मेरे इस जुमले को अपने ज़हनों के अंदर नोट कर लेना। कुरान मोजज़ा है। मोजज़ा उस वक्त काम करता है जब साहिब मोजज़ा जिंदा हो। कोई साहिब मोजज़ा आज जिंदा है। तय हो गई बात? अच्छा, अब तुमसे पूछ रहा हूँ कि कुरान का कुछ हिस्सा मोजज़ा है और कुछ हिस्सा मोजज़ा नहीं है, क्या ऐसा है? पूरा कुरान फरमा रहे हैं मेरे बुजुर्ग, खुदा ने शिफा और तूल उम्र के साथ जिंदा रखे कि पूरा कुरान मोजज़ा है। अच्छा, अभी इन बुजुर्ग से पूछ रहा हूँ कि भैया पूरे कुरान में सबसे बड़ा सूरा है सूरह बकरा और सबसे छोटा है सूरह कौसर, तो 200 आयतों का सूरा वो भी मोजज़ा और 3 आयतों का सूरा वो भी मोजज़ा। भाई सवाल है या नहीं? सबसे बड़ा सूरह बकरा, सबसे छोटा सूरह कौसर, मोजज़ा वो भी, मोजज़ा ये भी। ये आखिर बात क्या हुई? तो मुल्ला घबरा के कहने लगा कि मियां कुरान के छोटे बड़े में तमीज नहीं होती। तो अगर कुरान के छोटे बड़े में तमीज नहीं होती तो वारिसाने कुरान के छोटे बड़े में भी तमीज नहीं होती। भाई मैं यही तो कहना चाह रहा था कि अगर कुरान के छोटे बड़े में तमीज नहीं है तो जो कुरान का वारिस है उसके छोटे बड़े में भी तमीज नहीं है। चाहे तो गहवारे में अजदर को 2 टुकड़े कर दे, चाहे तो राहिब को न मिलने वाले बेटे अता कर दे। कभी तुम मुझसे अगर पूछोगे ना कि ये मैंने न मिलने वाले बेटे अता कर दे, ये क्या जुमला कह दिया, तो फिर कद्र होगी कि हुसैन इब्न अली कौन है। आज ये मौजूद बहस नहीं है। अच्छा भाई, तो अब अगर यहां तक आ गए हो तो मुझे इजाजत दो कि मैं अब करीब हो जाऊं उस शख्सियत के जिक्र से जिस शख्सियत के लिए तुम आज इस मकाम पर जमा हुए। देखो, अगर तुमने पहचान लिया ना तो मेरी बड़ी मेहनत स्वारत हो जाएगी। कभी मैंने ये कहा, देखो रसूल की तारीफ अभी मैं बयान कर रहा था। उस रसूल ने कहा कुरान को छोड़ के जा रहा हूं अपनी औलाद के साथ और इस कुरान को अपना शियार बनाओ, अपनी हिदायत का। उस कुरान ने कहा कि वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम, बहुत आराम से सुनना और बहुत ऑफ द रिकॉर्ड तकरीर कर रहा हूं। वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतून उम्महातिकुम ला तालमुन शैआ व जअला लकुम समअ वल अबसारा वल अफइदा लअल्लकुम तशकुरून। पूरी आयत का तर्जुमा भी नहीं करूंगा। हमने तुम्हें इसलिए पैदा किया कि हमारा शुक्र अदा करो। क्यों पैदा किया भाई? उसका शुक्र अदा करो। शुक्र होता है नेमतों पर। कितनी नेमतें दी हैं अंदाजा है? खुदा की कसम नेमतों का अंदाजा इंसान को नहीं है। अगर होता तो वो शुक्र अदा करता। हर नफस एक नेमत है, हर नजर एक नेमत है, हर सांस का जाना नेमत है, बाहर आना वो भी नेमत है। कितनी नेमतें दी हैं? बेशुमार नेमतें दी हैं। और मुतालिबा क्या है कि उसकी नेमतों का शुक्र अदा करो। खुदा की कसम तारीख इंसानियत को बदनाम करके रख दिया कुरान ने। जानते हो कुरान ने क्या कहा? कलीलुन मिन इबादिय शकूर। हमने बनाया था इसलिए कि हमारा शुक्र अदा करेंगे, लेकिन हमारे बंदों में से इंतहाई कम है जो हमारा शुक्र अदा करते हैं, है ना? खुदा की कसम इंसानियत बदनाम होकर रह जाती है।
اگر شکر کرنے والے تاریخ میں پیدا نہ ہوتے. دیکھو بہت دور سے آواز آ رہی ہے سبحان اللہ کی, میرا میسج وہاں پہنچ گیا. اچھا تو اب میں اپنے میسج کو واضح بھی تو کر دوں نا. قلیل من عبادی الشکور. سننا بھائی, آرام سے سننا. میرے شکر گزار بندے بہت کم ہیں. اگر کچھ شکر گزار بندے نہ آ جاتے تو تاریخ انسانیت بدنام ہو جاتی. ابراہیم کے لیے کہا, سب ناشکرے ہیں لیکن ہمارا ابراہیم, ان ابراہیم کانا امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی الصراط المستقیم شاکرا لانعمہ. یہ ہمارا ابراہیم بندہ. دیکھنا ذرا اللہ کا مزاج دیکھو. میرے لیے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام یہی ہے نا. اللہ کیا کہہ رہا ہے, یہ میرا ابراہیم بندہ شاکرن, یہ ہماری نعمتوں کا شکر گزار ہے, ہم اسے اچھا سمجھتے ہیں. یہ ہے توحید. یہ ابراہیم ہمارا بندہ ہمارا شکر ادا کرتا ہے, اچھا بندہ ہے. نوح علیہ السلام کے لیے کہا انہ کان عبدا شکورا. یہ نوح ہمارا شکر گزار بندہ تھا اور ہم اسے پسند کرتے ہیں. رکے رہنا, خدا کی قسم, خدا کی قسم رکے رہنا. تو اب ابراہیم کا کمال کیا ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرے. یہی تو ہے. نوح کا کمال کیا ہے, اللہ کا شکر ادا کرے. لیکن اب میں کیا کروں کہ اسی تاریخ انسانیت میں کچھ ایسے بندے آئے, اگر سجدہ ہو جب شکر, اگر قیام ہو جب شکر, اگر قعود ہو جب شکر, حالت امتحان ہو جب شکر, حالت مصیبت ہو جب شکر. اب ایسے بندے جب آئے کہ ہر لمحہ شکر ہے, تو اللہ کیا کرے. یہ تو کہہ کے گزر نہیں سکتا کہ یہ ہمارے اچھے شکر گزار بندے ہیں. کہنے لگا وَكَانَ سَعْيُكُمْ مَشْكُورًا, اے آل محمد ہم تمہارے شکر گزار ہیں. سنتے چلو. اتنی دیر کے بعد اب میں پہنچا ہوں کہ رسالت کو سمجھو اور اس کے مقابلے پر امامت کو سمجھو. رسالت اللہ کا شکر ادا کرے اور اللہ امامت کا شکر ادا کرے. حدیثیں نہیں پڑھ رہا ہوں, آیات پڑھ رہا ہوں قرآن مجید کی. اب فرق سمجھ میں آ گیا کہ ابراہیم اور ہیں, آل محمد اور ہیں. نوح علیہ السلام اور ہیں, آل محمد اور ہیں. اب میں کیسے مثال دوں. نوح علیہ السلام کا تذکرہ آ گیا تو کیا تم بھول گئے کہ یہ نبی اولو العزم 950 سال اپنی امت کی تبلیغ کرتا رہا, اور جواب میں کیا ہوا, پتھر آئے. یہ دیکھو تاریخ انبیاء کو, ایسا اولو العزم نبی تمہیں نہیں ملے گا. صبح سے شام تک نوح پہ پتھر آتے ہیں توحید کی تبلیغ پر, اور شام کو سنو گے فرشتے آ کر پتھر ہٹاتے ہیں, نوح کو نکالتے ہیں, ان پتھروں میں دبے ہوئے نوح کو نکالتے ہیں. پتھروں سے جو زخم بن جاتے ہیں نا نوح کے جسم پر, فرشتے اپنے پر مس کرتے ہیں, وہ زخم اچھے ہو جاتے ہیں. پڑھا لکھا مجمع ہے, پڑھا لکھا مجمع ہے. اب اس کو اس سے زیادہ کیا عرض کروں میں کہ جب فرشتوں نے پر مس کیے, ٹھیک ہے نا, نوح کو شفا ہوئی, اور یہ کہتے ہوئے چلے شکر لگا یا اللہ, مالک تیرا شکر ہے, مالک تیرا شکر ہے. جو مصیبتوں میں شکر ادا کرے وہ نوح ہے. یہاں تک آ گئے نا. تو اب پھر نبوت اور امامت کے فرق کو دیکھ لو. نبی کو اگر شفا کی ضرورت ہو تو فرشتے کے پر سے مانگے, اور فرشتے کو اگر پر کی ضرورت ہو تو حسین سے مانگے.